इस हफ्ते हुकूमत पाकिस्तान ने डिजिटल करेंसी के शोबे में एक और बड़ा कदम उठाया और मुफाहमत की एक याददाश्त पे दस्तखत हुए कल। किसके साथ हुए? ये कंपनी है SC फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़। ये कोई बड़ी या कोई नामवर कंपनी नहीं है, लेकिन सिस्टर कंपनी है वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल की। वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के बारे में हम जानते हैं कि सदर ट्रंप का अपना ख़ानदान क्रिप्टो का जो कारोबार करता है वो इस कंपनी के तहत करता है। और वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल जो है उसके ज़रिए वो प्रमोट कर रहे हैं USD1 स्टेबल कॉइन अदायगियों के लिए। अच्छा, ये जो याददाश्त पे दस्तखत हुआ उसके जो CEO हैं वो हैं जैक विटकॉफ, जो कि साहबजादे हैं स्टीव विटकॉफ के, सदर ट्रंप के राइट हैंड मैन आप कह लें, उनके मुशीर कह लें, उनके एनवॉय कह लें तो अहम शख्सियात। और जब ये CEO आए, पाकिस्तान लैंड किया, ज़बरदस्त उनका इस्तकबाल हुआ, उनकी मीटिंग्स हुई, आर्मी चीफ वहाँ पे थे, प्राइम मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे। मतलब एक ज़बरदस्त वेलकम मिला इस 3 रुकनी वफ्द को। और फिर हमने देखा कि MOU जो है वो साइन हुआ। अब इस MOU के तहत स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ मिलकर ये स्टेबल कॉइन को प्रमोट करेंगे। पाकिस्तान में जो डिजिटल करेंसी को फ़रोग़ देने का ख्वाब है, जो पॉलिसी है, उसमें ये अहम किरदार अदा करेगा। अच्छा, अब हम जानते क्या है, मुल्क के अंदर जो है सालाना कहना है कि गवर्नमेंट का कहना है कि $36 बिलियन जो है वो रिमिटेंसेस लोग बाहर से भेजते हैं, यहाँ आता है। और जब हम डिजिटल करेंसी की तरफ आ जाएंगे तो इससे ये सहूलत होगी। ये भी कह रही है गवर्नमेंट के मुल्क में पहले से कोई 40 मिलियन लोग जो हैं वो क्रिप्टो में खेल रहे हैं सालाना। और जो क्रिप्टो में कोई $300 बिलियन की तिजारत पहले से हो रही है। तो गवर्नमेंट का ये कहना है कि चूंकि पहले से काम चल रहा है, पाकिस्तान एक की मार्केट है, हम अहेड ऑफ द कर्व रहना चाहते हैं, और इसलिए हम बड़े बड़े लोगों को, कंपनियों को इनवाइट कर रहे हैं ताकि हम मामलात को आगे बढ़ाएं, इसको रेगुलेट करें, प्रमोट करें। अच्छा, पाकिस्तान में हम जानते हैं, पिछले साल भी हमने थोड़ी बहुत उस पर बात की थी, वक्तन खबरें आती हैं कि हमने पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल जो है वो पहले ही हमने बना ली है, जिसके एक यंग CEO हैं बिलाल बिन साकिब, जो बहुत मुतहर्रिक हैं, एक्टिव हैं, हर जगह नज़र आते हैं। इस MOU की साइनिंग में भी वो पेश थे। ये तो हुआ जो इस हफ्ते की डेवलपमेंट है। दिसंबर में हमने देखा कि दुनिया की बड़ी जो क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है बाइनेंस, उसके सरबरा चैंगपेन जाओ वो पाकिस्तान के दौरे पर आए, बड़ा उनका ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ। फिर हमने साथ ही देखा कि एक और ब्लॉकचेन की दुनिया की बड़ी कंपनी है ट्रॉन, उसके बानी जस्टिन सन, वो भी इस्लामाबाद आए। और इन दोनों की जो कंपनीज़ हैं उनको पाकिस्तानी मार्केट में ऑपरेट करने के लिए, काम करने के लिए इब्तदाई NOCs जारी किए गए। तो ये मामला जो हैं आगे बढ़ रहे हैं। थोड़ा सा इस पे बात करते हैं। हमारे साथ इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं अली फरीद ख्वाजा, सरबराह हैं ऑक्सफोर्ड फ्रंटियर कैपिटल के, एक कंसल्टिंग कंपनी है जो इमर्जिंग मार्केट्स में फिनटेक के हवाले से काम करती है। अली फरीद ख्वाजा साहब, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम। पहले भी आप आ चुके हैं, थोड़ा सा एक्सप्लेन किए थे ये टेक्निकल मामलात। आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ कि बातें तो बहुत ज़बरदस्त हैं, लेकिन क्या करें, हमारे यहाँ हासिल लोग जो होते हैं ना, जो स्केप्टिक्स होते हैं, वो कहते हैं यार ये क्या ख्याली बातें हैं, पता नहीं क्या हमें बताया जा रहा है। और ये जो MOUs वगैरह हैं ये तो होते ही रहते हैं, इसका हमारी जो रियल इकोनॉमी है उससे फ़िलहाल कोई ताल्लुक नहीं है। कुछ बताएंगे कि हमारे जैसा मुल्क, इसके जो इकोनॉमिक मसाइल हैं उसमें ये जो चीज़ें हो रही हैं, आप इसे कैसे देखते हैं? इस टॉपिक के बहुत ज्यादा पहलू हैं और वो पहलू सिर्फ इक्तिसादी नहीं है। तो पहला पॉइंट तो ये है कि जैसा जो कंपनी आई थी वो ट्रंप की कंपनी थी, प्रेसिडेंट ट्रंप खुद ओन करते हैं उसको। और जैसा आपने दुरुस्त बोला है कि स्टीव विटकॉफ के बेटे उसके CEO हैं, वो खुद पाकिस्तान आए थे। तो अगर आप देखें कि कौन कौन लोग पाकिस्तान से गवर्नमेंट से मिल रहा था, उसमें आर्मी चीफ मौजूद थे, उसमें ISI चीफ मौजूद थे। तो जाहिर बात है अगर खाली इक्तिसादी पहलू होता तो सिर्फ फाइनेंस मिनिस्टर मिलते या प्राइम मिनिस्टर मिलते, ISI चीफ का या आर्मी चीफ का, CDF का मिलना तो एक इक्तिसादी पहलू के लिए तो ना वो सिर्फ मिलते। तो जाहिर बात है ये प्रेसिडेंट ट्रंप की फैमिली की कंपनी है, प्रेसिडेंट ट्रंप दुनिया के सबसे पावरफुल आदमी है। और तो effectively it was President Trump's family who was visiting, which is a great thing for Pakistan, and this is exactly why
Pakistan government must have given it such a reception. اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلی دفعہ بھی یہ گروپ آیا تھا, اور نہ صرف آیا تھا, they had become an advisor to Pakistan Crypto Council جس کا آپ نے ذکر کیا. ورلڈ لبرٹی فائنانس آفیشلی لاسٹ ٹائم MOU سائن ہوا تو اس میں حکومت پاکستان کا وہ ایڈوائزر بنا. لاسٹ ٹائم جب آئے تھے تو اس کے کچھ ہی دنوں بعد پاکستان اور انڈیا کا جھڑپ اسٹارٹ ہو گئی تھی, اور پاکستان میں لوگوں نے اس بات کا بھی کریڈٹ کیا کہ دیکھیے جی ہم تو اسٹیو وٹکاف کا بیٹا اس وقت پاکستان میں تھا, تو ہماری اس کا مطلب ہے لائن آف کمیونیکیشن ود اسٹیو وٹکاف اور پریزیڈنٹ ٹرمپ وہ تو ہماری بڑی اسٹرانگ ہے اور بڑی اسٹرانگلی اسٹیبلشڈ ہے. اور اس بات میں ضرور کچھ کریڈٹ ہوگی, کیونکہ کوئی بھی ملک کا پریزیڈنٹ اپنے بیٹے کو یا اپنے لیڈر اپنے بیٹے کو تو ایسے ملک میں نہیں بھیجے گا جہاں پہ اس کو اس کی سیفٹی کا خدشہ ہوگا. تو یہ پہلو جو ہے, جو ڈپلومیٹک پہلو ہے, جو جیو پولیٹیکل پہلو ہے, اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, اور شاید اس کو ری ایمفسائز کرنا پڑے گا. اگر آپ وہ تصویریں دیکھیں تو اس میں فاطمی صاحب بھی تصویر میں کھڑے ہوئے تھے. اب ظاہر بات ہے طارق فاطمی صاحب کا کوئی اقتصادی کام رول تو ہے نہیں ملک میں, ان کا ڈپلومیٹک رول ہے. تو میرے خیال میں ورلڈ لبرٹی فائنانس کا پاکستان میں جو وزٹ تھا, اس میں انوالو ہونا از مور ٹو ڈو ود ڈپلومیسی فار پاکستان رادر دین جسٹ اکنامک. ناؤ مگر دوسرا پوائنٹ, اس کا اقتصادی ضرورت پاکستان میں یا اس کا اقتصادی پہلو ضرور ہے. اس کے دو پوائنٹس ہیں. ایک, جس طرح آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بولا کہ پاکستان میں پہلے سے لوگ کرپٹو میں ایکٹیو ہیں, تو اس پہ آپ نے ورڈ یوز کیا ہم اہیڈ آف دا کرو ہونا چاہتے ہیں. اہیڈ آف دا کرو تو نہیں, ہم تو بہائنڈ دا کرو ہے. ظاہر بات ہے پاکستان میں لوگ پہلے سے کرتے ہیں, اب ہم ریگولیشن بنا رہے ہیں. مگر اچھی بات ہے کہ ہم ریگولیشن بنا رہے ہیں, کیونکہ یہ جو ایکٹیویٹی ہو رہی تھی پاکستان میں ان ریگولیٹڈ تھی, اس میں کوئی ٹیکس کلیکشن نہیں ہو رہا تھا, کوئی KYC نہیں ہو رہا تھا. تو پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس سیکٹر کو ریگولیٹ کریں. فائنانس منسٹر اس کو کئی دفعہ ایکسپلین کر چکے اس پہلو کو, وچ از اے ویری ویلڈ پوائنٹ. دا تھرڈ پوائنٹ از جو اسٹیٹمنٹ میں بھی لکھا ہوا تھا کہ ریمیٹنسز مارکیٹ میں اسٹیبل کوائن کا یوز کیس ہے. پاکستان ریمیٹنسز ریسیو کرتا ہے, ریمیٹنسز کی فیس جو پڑتی ہے اوورسیز پاکستانی کو وہ 3 to 5% پڑتی ہے, کچھ جگہ پہ 6 to 7% بھی ہو جاتی ہے. اگر اسٹیبل کوائن یوز کرتے ہیں تو یہ فیس کم ہو جائے گی, جس کا پاکستان کی اکانومی کو اور پاکستان کے عوام کو فائدہ ہوگا. تو یہ تین پہلو ہیں اس وزٹ کے. اچھا تو علی, یہ کیا صرف مطلب ریمیٹنسز, اگین آئی ایم سوری بہت ہی کیا کہتے ہیں بیسک سوال میں شاید پوچھ رہا ہوں, کیا یہ صرف ریمیٹنسز تک محدود ہوگا یا اور ٹرانزیکشنز کے لیے بھی؟ کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے, آپ نے یقیناً بھی باہر پیسہ بھیجا ہوگا, فیس تو ہر ایک چیز پہ لگتی ہے نا. آپ کے اپنے پیسے ہیں, اس کو بھیجنے پر فیس لگ رہی ہے, وہاں ریسیونگ پر فیس لگ رہی ہے. تو کیا یہ بھی اس سے کور ہوگا یا نہیں, یا ابھی اٹس پری میچور؟ پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ اسٹیبل کوائنس ہے کیا. اسٹیبل کوائن کرپٹو میں نارملی جو کرپٹو کرنسیز ہیں وہ بہت والیٹائل ہے, وہ لوگوں نے خود بنائی ہوئی ہے. میں اور آپ مل کے ایک اپنی ٹوکن بنا سکتے ہیں, اپنی کرنسی بنا کے لانچ کر دیں گے اور اس کی پرائس اوپر جائے گی اسپیکولیٹو ریزنس کی وجہ سے. بٹ کوائن, اس لیے بٹ کوائن اور جتنے بھی کوائنز ہیں ان کی پرائس بڑی والیٹائل ہوتی ہے. اسٹیبل کوائن ایز دا نیم سیز, the price movement is linked with US dollar. تو اور زیادہ تر اس کی ٹرانزیکشن 1 to 1 ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ڈالر اگر لیٹس سے پاکستان میں 280 روپیز ہے تو اسٹیبل کوائن کی ویلیو بھی 280 روپیز ہوگی. جب ڈالر اوپر جائے گا تو اسٹیبل کوائن کی ویلیو اوپر جائے گی, جب نیچے جائے گا تو وہ نیچے جائے گی. تو it's pegged to the US dollar. That's why it's called stable coin. تو پاکستان کے اندر تو ظاہر بات ہے ہمارے ٹرانزیکشن ڈالرز میں نہیں ہوتے, ہمارے ٹرانزیکشن روپیز. جب آپ دکان سے چیزیں لیتے ہیں یا کسی تنخواہ دیتے ہیں تو زیادہ تر عموماً وہ روپیز میں ہی ٹرانزیکشن ہوتی ہیں. تو اسٹیبل کوائن کا یوز کیس پاکستان کے لیے جو اسٹیٹمنٹ میں لکھا ہوا ہے وہ کراس بارڈر ہے. کراس بارڈر میں زیادہ تر پیسے ہمیں ملک کے اندر آتے ہیں فار ریمیٹنسز 36 بلین, اور کچھ باہر بھی جاتے ہیں تو اس میں بھی اسٹیبل کوائن یوز ہو سکتا ہے. تو بیکاز اٹس ڈالر, اس کا یوز ادھر ہی آئے گا جہاں پہ ڈالر یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ علی فرید خواجہ. کوئی اور اضافی سوال تھا؟ نہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں اور پھر اسٹیبل کوائن سے ہم جاتے ہیں اے آئی کی دنیا میں.